वेलकम बैक। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने 2 रोज़ा दौरा सऊदी अरब के दौरान सऊदी वली अहद मोहम्मद बिन सलमान से मुलाकात की। दोनों रहनुमाओं ने 2 तरफ़ा ताल्लुकात में बड़ी तब्दीली लाने के लिए मुश्तरक आज़म का इरादा किया। सऊदी वली अहद ने पाकिस्तान के दौरे की दावत कबूल कर ली। वजीर आजम शहबाज शरीफ की 6 माह में 5वीं बार सऊदी वली अहद मोहम्मद बिन सलमान से मुलाकात। रियाद में वन वाचर सरबराही इजलास के मौके पर मुलाकात में 2 तरफा ताल्लुकात में बड़ी तब्दीली लाने के लिए मुश्तरका अज़म का इरादा किया। सऊदी वली अहद ने कहा, ये हकीकी मोहब्बत और बाहमी एहतराम का सबूत है जो दोनों मुमालिक के अवाम को जोड़ता है। सऊदी वली अहद मोहम्मद बिन सलमान ने पाकिस्तान के दौरे की दावत कबूल कर ली। कहा, जल्द पाकिस्तान के दौरे का मुंतज़िर हूँ। दोनों रहनुमाओं ने इक्तिसादी, तिजारती और सरमायाकारी के ताल्लुकात को मजीद फरोग देने पर भी इत्तेफाक किया। वजीर आजम ने वन वाटर समिट से खिताब में कहा, पानी की कमी दुनिया का सबसे बड़ा मसला है। आबी वसाइल महफूज रखने के लिए अहम इक़दामात करने होंगे। We require strong political will and global leadership to overcome the water crisis. गुज़िश्ता रोज वजीर आजम ने फ्रांसीसी सदर इमानुएल मैक्रोन से भी मुलाकात की। दोनों रहनुमाओं ने ज़राअत और लाइव स्टॉक के शोबों में ताउन बढ़ाने पर इत्तेफाक किया। वज़ीर ख़जाना मोहम्मद औरंगज़ेब कहते हैं, मुल्क की मईशत बेहतरी की जानिब गामज़न है। आइंदा चंद हफ्तों में ज़र मुबादला के ज़खायर 3 माह की इम्पोर्ट के बराबर हो जाएंगे। शरह सूद में मुसलसल कमी और करंट अकाउंट सरप्लस हो गया है। हुकूमत निजी शोबे को पॉलिसी गाइडलाइन देगी। प्राइवेट सेक्टर में कोई मुदाखलत नहीं की जाएगी। Stability on the currency side, foreign exchange reserves which had dipped to 2 weeks of import cover, we will be at 3 months of import cover, which will be good place to be in terms of international benchmarks. Is around the inflation trajectory. You've seen the figures which come out in November. So the benchmark rate, which is a 6-month CIBOR. So if that's come down below 13%, we have moved in the right direction, because I want गवर्नमेंट की जो इन्वॉल्वमेंट है जितनी मिनिमम हो सके उतनी मिनिमम करें। हम पॉलिसी फ्रेमवर्क दें, हम आपको पॉलिसी कंटिन्यूटी दें, लेकिन हमारी अमल मुदाखलत बिल्कुल नहीं होगी, बिकॉज द प्राइवेट सेक्टर विच हैज टू लीड द कंट्री। देखिए, वो हम काम नहीं करेंगे जो हमने पहले किया। दैट क्रिएट्स डिस्टॉर्शंस फॉर द मीडियम टर्म। द गवर्नमेंट इज देयर टू हेल्प, सपोर्ट, असिस्ट एनी वे वी कैन। पाकिस्तान स्टॉक मार्केट में मुस्बत रुझान बरकरार। बेंचमार्क 100 इंडेक्स तारीख की बुलंद तरीन सतह पर ट्रेड कर रहा है। 282 पॉइंट्स इजाफे के साथ इंडेक्स 1,04,841 पॉइंट्स पर ट्रेड कर रहा है। दौरान कारोबार इंडेक्स में 914 पॉइंट्स तक का इजाफा देखा गया। माहिरीन का कहना है, शरह सूद में मजीद मुतवक्के कमी की वजह से सरमायाकारों में एतमाद देखा जा रहा है। तमाम मौशी इशारिये मुस्बत समत में हैं, जिसकी वजह से मार्केट में तेजी है। दौरा जनूबी अफ्रीका के लिए पाकिस्तान के स्क्वाड का ऐलान कर दिया गया। टेस्ट स्क्वाड में फास्ट बॉलर मोहम्मद अब्बास की वापसी हो गई है। शाहीन शाह अफरीदी को सिर्फ वाइट बॉल स्क्वाड में शामिल किया गया है। बाबर आजम तीनों फॉर्मेट की टीम में शामिल है। जिम्बाब्वे के बाद जनूबी अफ्रीका अगला इम्तिहान। मुश्किल दौरे के लिए कौमी टीम का ऐलान। रेस्ट के बाद स्टार खिलाड़ियों की टीम में वापसी। बाबर आजम तीनों फॉर्मेट की टीमों में शामिल। शाहीन आफरीदी टेस्ट सीरीज का हिस्सा नहीं, वर्कलोड मैनेज करने के लिए उन्हें सिर्फ वाइट बॉल का हिस्सा बनाया गया। नसीम शाह भी टेस्ट और वनडे टीम में शामिल। T20 सीरीज नहीं खेलेंगे। सुफियान मुकीम ने परफॉर्मेंस से सबको मुतासिर कर दिया। वनडे टीम में भी मौका मिल गया। टेस्ट स्क्वाड में फास्ट बॉलर मोहम्मद अब्बास की वापसी। फखर जमान को फिटनेस मसाइल की वजह से टीम में शामिल नहीं किया गया। कौमी टीम जुम्मे को जनूबी अफ्रीका रवाना होगी। सीरीज का आगाज 10 दिसंबर से होगा। अमनो अमान बहाल करना था, मगर आपने तो पूरा इस्लामाबाद बंद कर दिया। चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट जस्टिस तामिर फारूक का हुकूमत और इंतजामिया पर बरहमी का इजहार। ताजिरों की तौहीन अदालत की दरखास्त की समात में कहा, पीटीआई ने गलत किया तो हुकूमत ने भी तो गलत किया। पीटीआई से भी पूछूंगा, अदालती अहकामात की खिलाफ वर्जी क्यों की। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में 24 नवंबर के एहतजाज के खिलाफ इस्लामाबाद के ताजिरों की तौहीन अदालत दरख्वास्त की समाअत हुई। चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट तामिर फारूक ने हुकूमत और इंतजामिया पर बरहमी का इजहार किया। चीफ जस्टिस ने कहा, दरख्वास्त गुजार का क्या कसूर था, उनके कारोबार को क्यों बंद किया। आपने अमनो अमान बहाल करना था, मगर आपने पूरा इस्लामाबाद बंद कर दिया। आपने मीडिया पर हर जगह कहा, अदालती ऑर्डर पर हम इजाजत नहीं दे रहे। आप मीडिया पर इस्लामाबाद हाई कोर्ट ऑर्डर करते रहे। आपने मेरे ऑर्डर की
खिलाफ वर्जी की है। अदालत ने कहा था शहरियों और कारोबारी लोगों समेत मुजाहिरीन के बुनियादी हुकूक का ख्याल रखें। PTI से भी पूछूंगा अदालती अहकामात की खिलाफ वर्जी क्यों की गई। उनसे पूछूंगा हुकूमत से लड़ाई में शहरियों का क्या कसूर था। PTI ने गलत किया तो हुकूमत ने भी तो गलत किया। चीफ जस्टिस आमिर फारूक ने कहा मैं अपने ही ऑर्डर का खुद शिकार हो गया। आपने इस्लामाबाद ऐसे बंद किया कि जजेस समेत मैं भी नहीं आ सका। कोई सिक्योरिटी क्लियरेंस नहीं दे रहा था। मैं लाहौर से नहीं आ सका। अदालत ने वजारत दाखिला से रिपोर्ट तलब करते हुए समाअत आइंदा हफ्ते तक मुलतवी कर दी। वज़ीर आला अली अमीन गंडापुर ने डी-चौक मुकदमे के खिलाफ इस्लामाबाद हाई कोर्ट से रुजू कर लिया। दरख्वास्त में मौक़िफ़ अपनाया गया कि थाना सेक्रेटेरिएट में दर्ज मुकदमे से दहशत गर्दी की दफात निकालने की इस्तदा है। एहतजाज के लिए आईनी हक इस्तेमाल किया। पुलिस ने दहशत गर्दी का मुकदमा दर्ज कर लिया। हतमी फैसले तक FIR या दहशत गर्दी की दफात को मुअत्तल किया जाए। दरख्वास्त में SHO सेक्रेटेरिएट और स्टेट को बज़रिया एडवोकेट जनरल इस्लामाबाद फरीक बनाया गया। तहरीक इंसाफ का टारगेट पाकिस्तान को नुकसान पहुंचाना है, जिसके लिए आलमी सतह पर लॉबिंग के लिए अरबों रुपए दिए गए। वजीर इत्तलात सिंध शर्जील मेमन ने कहा अली अमीन गंडापुर का हथियार उठाने का बयान रियासत से बगावत है। हथियार उठाना है तो दहशत गर्दों के खिलाफ उठाएं। नहरों के मामले पर पीपल्स पार्टी का मौक़िफ़ अटल है। आइन हमें पुरअमन एहतजाज का हक देता है। PTI रहनुमा असद कैसर कहते हैं जो कानून उन्होंने बनाया वो आइन से मुतसादिम है। बताएं हम क्या करें। आप तो हमें दीवार से लगा रहे हैं। जो हमारे पुरअमन एहतजाज और रवैये को कमजोरी समझता है उसको गलत फहमी है। अक्सर सुनते हैं बुशरा बीबी या अलीमा खान पार्टी की क़यादत ले रही हैं। ये बातें ये खुद फैलाते हैं क्योंकि वो माइनस बानी PTI की बात कर रहे हैं। ऐसा बिल्कुल नहीं होगा। एक ही लीडर है, वो बानी है। अलीमा खान की वॉइस ऑफ अमेरिका से गुफ्तगू। हुकूमत बोगज़े बानी PTI में नस्ली तासुब परवान चढ़ा रही है। मुशीर इत्तलात KP बैरिस्टर सैफ कहते हैं जुड़वा शहरों में पश्तूनों को जुल्म व तशद्दुद का निशाना बनाया जा रहा है। हुकूमत नफरतों को फरोग दे रही है। अफगान बाशिंदों की तज़हीक दो मुल्कों में नफरतें बढ़ा रही है। अफगान हमारे भाई हैं, उनकी इज्जत तहफ़्फ़ुज़ हमारी जिम्मेदारी है। अफगानिस्तान से खराब ताल्लुकात का बराह रास्त असर खैबर पख्तूनख्वा पर पड़ता है। अपोजिशन लीडर सेनेट शिबली फराज जुडिशल कमीशन की रुकनीत से मुताफ़ी हो गए। शिबली फराज ने अपने खिलाफ दर्ज FIRs और अदालती पेशियों के बायस इस्तीफ़ा दिया। शिबली फराज ने इस्तीफ़ा चेयरमैन सेनेट को इरसाल कर दिया। गुज़श्ता रोज़ कौमी असम्बली में अपोजिशन लीडर उमर अयूब ने भी जुडिशल कमीशन की रुकनीत से इस्तीफ़ा दे दिया था। ज़राए के मुताबिक बानी PTI ने शिबली फराज की जगह सेनेटर अली जफर और बैरिस्टर गौहर को उमर अयूब की जगह नामजद करने की हिदायत की है। दो तलाक़ें हो जाएं तो मुल्क के सब मसले हल हो जाएं। एक तलाक सिस्टम नून लीग को दे और एक तलाक बानी PTI ने देनी है। मैं सियासी तलाक की बात कर रहा हूं। सेनेटर फैसल वादा की प्रोग्राम खबर में गुफ्तगू। आप कह रही है सियासी कचरा है। और भाई सियासी कचरा है, बिल्कुल हम आपकी बात को लब्बैक कहते हैं। शुरू करें अपने आप से, अपने कचरे को साफ करें। आप कहते हैं टेररिस्ट पार्टी है, बिल्कुल इनके इक़दाम टेररिज्म वाले किए इन्होंने, लेकिन आप भूल गए मॉडल टाउन की कत्ल, आप भूल गए सुप्रीम कोर्ट पे अटैक, आप भूल गए नैब के ऊपर पथराव और जलाओ घिराओ। खाना सस्ता हो गया, दाल सस्ती होगी, पेट्रोल का तेल, डॉलर का तेल, स्मगलिंग का तेल किसने किया है? बाहर से बैरून मुल्क इन्वेस्ट मारा है, मेरा बाप ला रहे, गवर्नमेंट ला रही है, SIFC के प्लेटफॉर्म से ला रही है। SIFC के प्लेटफॉर्म कौन चला रहा है? आर्मी चीफ चला रहा है। अब इमरान खान को परेशानी ये है, और इस दूसरी तरफ गवर्नमेंट जो नैरेटिव बना रही है कि फौज और PTI आमने सामने खड़ी, क्यों? उनको परेशानी होगी कि आसिम मुनीर साहब जो है हमारे चीफ, वो कामयाब हो गए पाकिस्तान को पटरी में लाने में। पाकिस्तान का सारा मसला रिजॉल्व करने के लिए आपको सिर्फ दो चीजें चाहिए, दो तलाकें। एक तलाक सिस्टम को नून लीग को देनी पड़ेगी और एक तलाक इमरान खान साहब को देनी पड़ेगी। सिस्टम को तलाक देनी है नून लीग को और खान को तलाक देनी है, फिर सारा सोल्यूशन रिजॉल्व की तरफ ऑटोमेटिकली बैठ जाएगा। पाक बहरिया के साबिक सरबरा एडमिरल यसरूल हक मलिक लाहौर में इंतकाल कर गए। एडमिरल यसरूल हक मलिक 1988 से 1991 तक पाक बहरिया के सरबरा रहे। सदर आसिफ जरदारी और वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने साबिक नेवल चीफ एडमिरल यसरूल हक मलिक के इंतकाल पर अफसोस का इजहार किया। सदर ने मुल्की दिफा और सलामती के लिए मरहूम की खिदमात को सराहा। सदर ने मरहूम के लिए दुआए मग़फ़िरत, लवाहिकीन के लिए सब्र जमील की दुआ की। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कहा एडमिरल यसरूल हक मलिक की मुल्की दिफा और सलामती के लिए खिदमात नाकाबिले फरामोश हैं। मुल्क भर में सर्दी ने रंग दिखाने शुरू कर दिए हैं। बालाई इलाके शदीद सर्दी की लपेट में आ गए। स्कर्दू में पारा -5, कालाम में -4 और हुंजा में -2 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया। बलूचिस्तान में सर्द हवाओं का राज है। क्वेटा में कम से कम दर्जा हरारत 0 और कल्लात में 1 डिग्री तक गिर गया। कराची में भी बलूचिस्तान की हवाएं असरअंदाज होने लगी। तेज हवाओं से ठंडक का एहसास बढ़ गया है।
لاہور میں فضائی آلودگی کی شرح میں نمایاں کمی ریکارڈ کی گئی ہے. دنیا کے آلودہ ترین شہروں میں لاہور چوتھے نمبر پر آ گیا. AQI لیول 200 سے کم ریکارڈ کیا گیا. کراچی دنیا کے آلودہ ترین شہروں میں تیسرے نمبر پر ہے. فضا میں آلودہ ذرات کی مقدار 219 پارٹیکولیٹ میٹرز ریکارڈ کی گئی ہے. دنیا کے آلودہ ترین شہروں میں ڈھاکہ پہلے نمبر پر ہے جس کا ایئر کوالٹی انڈیکس 267 ریکارڈ کیا گیا. اور معروف اداکار فہد مصطفیٰ برطانوی پارلیمنٹ سے 2 اعزاز پانے والے پہلے پاکستانی بن گئے. ہاؤس آف کامنز کا ڈائیورسٹی اینڈ کلچرل امپیکٹ ایوارڈ ناز شاہ نے، ہاؤس آف لارڈز کا گلوبل کلچرل یونٹی ایوارڈ برطانوی وزیر لارڈ ماجد خان نے پیش کیا. آج تک کسی کو نہیں ملے ہیں. ہاؤس آف لارڈز، ہاؤس آف کامنز دونوں میں ایوارڈ ملے ہیں. ہمارے اس ڈرامے نے جو یہ بیریئرز توڑے ہیں وہ ایک بہت بڑی اچیومنٹ ہے ہم سب کی، کہ نہ صرف پاکستان میں بلکہ UK میں، امریکہ میں، انڈیا میں، آل اوور دا ورلڈ ہمارا یہ ڈرامہ دیکھا گیا. بلینز میں اس کے ویوز ہیں اور ساری دنیا میں پذیرائی ملی ہے. سو آئی تھنک قسمت ہی کہہ سکتے ہیں آپ اس کو. ہماری ہارڈ ورک کو تھوڑا سا اللہ تعالیٰ نے بہت سراہا اور لوگوں نے بہت پیار دیا. تو مجھے لگتا ہے کہ وی آر ویری لکی اینڈ ویری ہیپی کہ آج یہ آنر سے مجھے نوازا گیا. ایک اوپننگ ہے مجھے ایسا لگتا ہے، بیکاز آپ صرف اپنی ہی باؤنڈریز کی حد تک محدود نہیں ہیں. اب اگر آپ اچھا کام کریں گے تو آپ کو گلوب ریکگنائز بھی کریں گے، آپ کو اپریشیٹ بھی کریں گے، ایکنالج بھی کریں گے. جیسے انڈین فلمز ہمارے لوگ دیکھتے ہیں ویسے ہی ہمارے ڈرامے انڈین لوگ دیکھتے ہیں، اور ہماری فلمز وہاں لگتی نہیں ہیں، ورنہ وہ بھی دیکھیں. جیسے میرے اس ڈرامے کے بعد میں آپ کو بتاؤں، جتنا بھی انڈیا کا ہمارا آڈینس ہے انہوں نے ساری میری فلمز جا کے دیکھی. حیدرآباد پولیس نے کراچی سے اغوا ہونے والے بچے کو بازیاب کرا لیا. پولیس کا کہنا ہے کہ دوران پیٹرولنگ مشکوک شخص کو حراست میں لیا گیا جو بچے کو لے کر جا رہا تھا. ملزم علی نواز سے بچے سے متعلق پوچھا گیا تو وہ مختلف بیانات سے گمراہ کرتا رہا. ملزم سے تفتیش کی گئی تو اس نے بچے کو کراچی سے اغوا کرنے کا اعتراف کیا. ملزم نے بیان دیا کہ 6 سالہ بچے کو مچھر کالونی سے اغوا کیا تھا. میں بچوں کو اغوا کر کے انہیں آگے فروخت کرتا ہوں یا ان سے بھیک منگواتا ہوں. بچے کے اغوا کا مقدمہ تھانہ ڈاکس میں والد کی مدعیت میں درج ہے. حیدرآباد پولیس نے کراچی سے اغوا ہونے والے بچے کو بازیاب کرا لیا. پولیس کا کہنا ہے کہ دوران پیٹرولنگ مشکوک شخص کو حراست میں لیا گیا جو بچے کو لے کر جا رہا تھا. ملزم علی نواز سے بچے سے متعلق پوچھا گیا تو وہ مختلف بیانات سے گمراہ کرتا رہا. ملزم سے تفتیش کی گئی تو اس نے بچے کو کراچی سے اغوا کرنے کا اعتراف کیا. ملزم نے بیان دیا کہ 6 سالہ بچے کو مچھر کالونی سے اغوا کیا تھا. میں بچوں کو اغوا کر کے انہیں آگے فروخت کرتا ہوں یا ان سے بھیک منگواتا ہوں. بچے کے اغوا کا مقدمہ تھانہ ڈاکس میں والد کی مدعیت میں درج ہے. راولپنڈی صدر اسٹیشن تا فیض آباد تک میٹرو بس سروس بحال کر دی گئی ہے. بابر ملک ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان سے مزید جانیں گے. بتائیے گا بابر. جی ہاں، راولپنڈی اور اسلام آباد کے باسیوں کو شدید مشکلات کا سامنا رہا ہے. 6 روز تک میٹرو بس سروس معطل کی اس لیے کہ ٹریک کی مرمت کی جا رہی تھی اور ہنگامی سطح پر اس کی ٹریک کی مکمل کی گئی. DGRDA کمشنر اور ڈپٹی کمشنر کی جانب سے بار بار جو ہے مرمت کا کام کا جائزہ لیا جا رہا تھا، اور اب باقاعدہ طور پر صدر سے فیض آباد میٹرو اسٹیشن تک مکمل طور پر ٹریک کو بحال کر دیا گیا. یوں آج سے صدر تا 5 سیکٹریٹ تک میٹرو بس سروس مکمل طور پر بحال کر دی گئی ہے. جی ٹھیک ہے، بہت شکریہ آپ کا اپڈیٹ کرنے کے لیے. چیئرمین جوائنٹ چیفز آف سٹاف کمیٹی کا دورہ عراق اور ISPR کے مطابق جنرل سائر شمشاد مرزا کی عراق چیف آف ڈیفنس فورسز سے ملاقات ہوئی. لئیک الرحمان ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان سے مزید جانیں گے. بتائیے گا لئیک. چیئرمین جوائنٹ چیف آف سٹاف کمیٹی جنرل سائر شمشاد مرزا جو کہ عراق کے دورے پر ہیں، انہوں نے عراقی وزیر اعظم، وزیر دفاع، وزیر داخلہ اور چیف آف ڈیفنس فورسز سے ملاقاتیں کی ہیں. ان ملاقاتوں کے دوران باہمی دلچسپی کے امور کے ساتھ ساتھ سیکیورٹی کی صورتحال، علاقائی جو معاملات ہیں ان پر بھی تفصیلی بات چیت کی گئی اور دونوں جانب سے باہمی دفاعی تعاون اور فوجی تعاون کو مزید وسعت اور فروغ دینے کی ضرورت پر زور دیا گیا. اس موقع پر عراقی سول اور ملٹری قیادت کی طرف سے مسلح افواج کا جو اس اعتراضی دہشت گردی کے لیے کامیابیاں سمیٹی ہیں اور جو قربانیاں ہیں ان کا بھی اعتراف کیا گیا. یہ بتاتا چلوں کہ ان ملاقاتوں کے دوران باہمی دفاعی تعاون اور سیکیورٹی تعاون کو مزید فروغ دینے پر بھی اتفاق کیا گیا ہے. ٹھیک ہے، بہت شکریہ آپ کا اپڈیٹ کرنے کے لیے. شیخ پورہ پولیس نے کزن کو مار کر اور انگوٹھا کاٹ کر ATM سے رقم نکلوانے والے ملزم کو ساتھیوں سمیت گرفتار کر لیا. DPO کا کہنا ہے نوجوان یاسین کو گولی مار کر قتل کرنے کے بعد اس کا انگوٹھا کاٹا گیا تھا.
مقتول کی بوری بند لاش نہر میں کار سے ملی تھی۔ ملزمان نے نوجوان یاسین کو فیصل آباد سے بلا کر قتل کیا۔ ملزمان نے مقتول کا انگوٹھا استعمال کر کے 10 لاکھ رقم نکلوا لی تھی۔ ملزمان نے مزید رقم نکلوانے کے لیے انگوٹھا اپنے پاس رکھا ہوا تھا۔ کراچی کے علاقے کلری پولیس کے ہاتھوں زخمی حالت میں گرفتار ملزم متعدد ڈکیتیوں میں ملوث نکلا۔ افضل خان ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان سے مزید جانیں گے۔ افضل، اپڈیٹ کیجیے گا۔ دیکھیے، ماڑی پور سروس روڈ پر کلری پولیس سے مقابلے کے بعد زخمی حالت میں گرفتار ملزم پولیس ریکارڈ کے مطابق متعدد ڈکیتیوں کی وارداتوں میں ملوث نکلا۔ اس ملزم کی شناخت شاہزمان عرف مٹھو کے نام سے ہوئی ہے۔ پولیس حکام کا کہنا ہے کہ 5 سے 6 ماہ قبل بھی ملزم پولیس مقابلے میں زخمی حالت میں گرفتار ہوا تھا اور ملزم اس کے بعد جو ہے وہ دوبارہ جیل سے باہر آ کر وارداتیں کرتا تھا۔ ملزم زیادہ تر چائے کے ڈھابوں اور ہوٹلوں پر لوٹ مار کی وارداتیں کرتا تھا اور اس ملزم کا پہلے بھی کرمنل ریکارڈ موجود ہے اور اس سے اسلحہ بھی برآمد ہوا ہے۔ اب اس کے خلاف ایک مزید مقدمہ درج کر کے اس کے دیگر ساتھیوں کی تلاش بھی پولیس نے شروع کر دی ہے۔ ٹھیک ہے، بہت شکریہ آپ کا اپڈیٹ کرنے کے لیے۔ کہانی پرانی مگر انداز نیا۔ ہالی ووڈ کی ایڈونچر سے بھرپور فینٹیسی فلم سنو وائٹ کا ایک اور ٹریلر جاری کر دیا گیا۔ جنگل میں پناہ لینے والی شہزادی اپنے بونے دوستوں کے ساتھ آئندہ سال 21 مارچ کو جادوئی دنیا کی سیر کرانے آ رہی ہے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے ARY نیوز۔